सवाल, इमाम मेहदी के ज़हूर से पहले कौन कौन सी और निशानियां ज़ाहिर होंगी? जवाब, सुफियानी का खरूज, यमनी का ज़हूर, आसमानी सदा, नफ्स ज़किया का कत्ल, बैदा में लश्कर का ज़मीन में धंसना। सवाल, क्या इमाम मेहदी का नाम भी मोहम्मद होगा? जवाब, जी हाँ, हदीस के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा और उनकी कनियत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह होगी। सवाल, इमाम मेहदी किस नस्ल से होंगे? जवाब, इमाम मेहदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की औलाद में से होंगे। सवाल, शाम गरीबा में अहले तशरीफ वाले लाइट बांध करके क्या करते हैं? जवाब, अहले तशरीफ शिया मुसलमान शाम गरीबा को 10 मुहर्रम यौम अशूरा के बाद शब आशूरा यानी अशूरा की रात को मनाते हैं। ये रात गम, सोग और मातम की रात होती है जिसमें करबला के शोहदा की मजलूमियत, खास तौर पर अहले बैत और ख़ानदान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मसाइब को याद किया जाता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम, हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम, हज़रत अली असगर अलैहिस्सलाम और दीगर शोहदा की याद में नूहे पढ़े जाते हैं। सीना ज़नी और मातम किया जाता है जिसमें मर्द, ख़वातीन, बच्चे शामिल होते हैं। बाज़ इलाकों में मजलिस शाम गरीबा अंधेरे में चिराग बुझा कर की जाती है ताकि करबला की तन्हाई और वहशत को महसूस किया जा सके। ये अलामत होती है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद उनके खेमे जलाए गए, बच्चे और ख़वातीन तन्हा और बेयारो मददगार हो गए। शोहदाए करबला का जिक्र खास तौर पर हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और इमाम ज़ैन अल आबिदीन अलैहिस्सलाम की मुसीबतों को याद किया जाता है। दुआए कमील या दीगर मनाजात पढ़ी जाती हैं। बाज़ मकामात पर इज्तिमाई दुआएं होती हैं कि ज़ालिमों का खात्मा हो और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर जल्द हो। कई इलाकों में शाम गरीबा की अलामत के तौर पर जले हुए खेमे या खाली खेमे बनाए जाते हैं। खेमा सोजी की अलामत रस्म अदा की जाती है ताकि करबला के बाद बेकसी का इजहार हो। खामोशी और सोगवारी ये रात पर गम होती है। कुछ लोग खामोश बैठकर भी शोहदा की याद मनाते हैं। बाज़ घरों में चिराग बंद रखे जाते हैं, टीवी या खुशी का कोई सामान बंद रखा जाता है। शाम गरीबा अहले तशरीह के लिए सिर्फ एक रात नहीं बल्कि एक एहसास है। करबला के बाद अहले बैत पर जो जुल्म ढाए गए, इनकी याद में गम, सोग और वफा का इजहार किया जाता है। सवाल, इमाम मेहदी कहां से ज़हूर फरमाएंगे? जवाब, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मक्का मुकरमा से ज़हूर फरमाएंगे और खाना काबा के पास उनकी बैयत होगी। सवाल, क्या इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर दज्जाल के आने से पहले होगा? जवाब, जी हाँ, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर दज्जाल के आने से पहले होगा और वो दज्जाल के खिलाफ जंग की तैयारी करेंगे। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आकर दज्जाल को कत्ल करेंगे। सवाल, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम कितनी मुद्दत हुकूमत करेंगे? जवाब, बाज़ रिवायत के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम 7 से 9 साल हुकूमत करेंगे और दुनिया में अदल व इंसाफ कायम करेंगे। सवाल, वो कौन सी 2 चीजें हैं जो बीवी अपने शोहर को कभी भी नहीं दे सकती? जवाब, पहला, माँ का रुतबा। बीवी कभी भी शोहर के लिए माँ का मकाम या दर्जा नहीं ले सकती। माँ का रुतबा इस्लाम में बहुत आला है और उसका बदल कोई नहीं। दूसरा, बाप का साया या तरबियत। बीवी अपने शोहर को उसके बाप की जगह नहीं दे सकती, ना उसकी तरबियत या शफकत का बदल बन सकती है जो एक बाप देता है। ये एक इखलाकी व फिक्री बात है जो अक्सर नसीहत या हिकमत के अंदाज में कही जाती है कि दुनिया की हर चीज बीवी दे सकती है मगर माँ और बाप की जगह नहीं दे सकती। सवाल, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पहचान कैसे होगी? जवाब, नंबर 1, उनका चेहरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशाबा होगा। नंबर 2, उनके कंधे पर नबूवत की मोहर की निशानी होगी। नंबर 3, वो रात को इबादत गुजार और दिन को आदिल और बहादुर होंगे। नंबर 4, लोग खाना काबा में उनके हाथ पर बैयत करेंगे। सवाल, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद से पहले दुनिया का क्या हाल होगा?
جواب: نمبر 1، دنیا میں ظلم و جبر عام ہوگا۔ نمبر 2، سود، فحاشی، قتل و غارت عام ہوگی۔ نمبر 3، مسلمان کمزور اور پریشان ہوں گے۔ نمبر 4، دین کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ تب اللہ تعالیٰ امام مہدی علیہ السلام کو ظہور کا حکم دے گا۔ سوال: فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کیوں نہیں کیا؟ جواب: فرعون چاہتا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل کرے، لیکن اللہ نے اسے روکے رکھا۔ اس کے دربار میں موجود مومن شخص اور بیوی آسیہ نے بھی اس کی مخالفت کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بچپن بھی فرعون کے محل میں گزرا، اس لیے اسے فوراً قتل کرنا آسان نہ تھا۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بچپن فرعون کے گھر میں کیسے گزرا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب دریا میں بہا دیا گیا تو اللہ کے حکم سے وہ فرعون کے محل تک پہنچے اور فرعون کی بیوی آسیہ نے ان کی پرورش کی۔ سوال: فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت پر کیوں یقین نہ کیا؟ جواب: تکبر، اقتدار کا غرور اور اپنے خدا ہونے کا دعویٰ فرعون کو حق قبول کرنے سے روکتا رہا۔ وہ ڈرتا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات ماننے سے اس کی حکومت چھن جائے گی۔ سوال: کیا فرعون نے خواب میں کوئی عجیب چیز دیکھی تھی؟ جواب: روایت کے مطابق فرعون نے خواب میں دیکھا تھا کہ بنی اسرائیل کا ایک لڑکا اس کی سلطنت کو ختم کرے گا۔ اسی ڈر سے وہ بنی اسرائیل کے لڑکوں کو قتل کرواتا تھا۔ یہ روایت قرآن میں نہیں بلکہ تاریخی کتب میں آئی ہے۔ سوال: فرعون کے وزیر کا نام کیا تھا؟ جواب: قرآن میں فرعون کے ایک وزیر حامان کا ذکر ہے، جسے اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف استعمال کیا۔ سوال: فرعون نے کس چیز کی تعمیر کا حکم دیا؟ جواب: اس نے حامان سے کہا کہ میرے لیے ایک بلند محل بناؤ تاکہ میں موسیٰ علیہ السلام کے خدا کو دیکھ سکوں۔ سوال: کیا سینے کے بال صاف کرنا جائز ہے؟ جواب: جی ہاں، اسلام میں سینے کے بال صاف کرنا جائز ہے۔ سوال: کیا اس بارے میں کوئی حدیث یا قرآن کی ہدایت موجود ہے؟ جواب: نہیں، سینے یا جسم کے دیگر حصوں کے بالوں کے بارے میں کوئی مخصوص حکم قرآن یا حدیث میں نہیں آیا۔ اسلام نے صرف 3 جگہوں کے بال صاف کرنے کی واضح ہدایت دی ہے۔ پہلا بغل کے بال، دوسرا زیر ناف بال، تیسرا مونچھ سے چھوٹی کرنا۔ سوال: آیت الکرسی قرآن کی کون سی سورت میں ہے؟ جواب: سورۃ البقرہ آیت نمبر 255 میں۔ سوال: آیت الکرسی کو قرآن کی سب سے عظیم آیت کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: کیونکہ یہ اللہ کی ذات، صفات، قدرت اور علم کو بیان کرتی ہے۔ سوال: آیت الکرسی پڑھنے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: حفاظت، سکون، شیطان سے بچاؤ، جنت میں داخلہ۔ سوال: امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی سب سے بڑی نشانی کیا ہے؟ جواب: امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی سب سے بڑی نشانی سفیانی کا خروج اور نفس زکیہ کا قتل ہے۔ سوال: آیت الکرسی سونے سے پہلے کیوں پڑھی جاتی ہے؟ جواب: تاکہ پوری رات اللہ کی حفاظت میں رہیں، جیسا کہ حدیث بخاری میں ہے۔ سوال: کیا عورت ناپاکی کی حالت میں آیت الکرسی پڑھ سکتی ہے؟ جواب: زبان سے قرآن کی تلاوت نہ کرے، لیکن دل میں یا دم کے لیے پڑھنا بعض علماء کے نزدیک جائز ہے۔ سوال: کیا امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے آسمان سے آواز آئے گی؟ جواب: جی ہاں، رمضان کے 23ویں شب کو آسمان سے ایک غیبی آواز آئے گی جو ہر انسان کو امام مہدی علیہ السلام کی طرف متوجہ کرے گی۔ سوال: امام مہدی علیہ السلام کہاں سے ظہور فرمائیں گے؟ جواب: امام مہدی علیہ السلام مکہ مکرمہ سے ظہور فرمائیں گے
اور خانہ کعبہ کے پاس ان کی بیعت ہوگی۔